बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटे नेमत हैं और बेटियां नेकी हैं। अल्लाह पाक नेमतों पर हिसाब लेता है जबकि नेकियों पर सवाब अता फरमाता है। ये बेटियों की कहानी भी अजीब है। जहाँ पैदा होती हैं वहाँ मेहमान होती हैं और जहाँ रुखसत होती हैं वहाँ मलकियत समझी जाती हैं, मगर मुकद्दर की कोई गारंटी नहीं। जिस शख्स पर बेटियों की परवरिश का बोझ आ पड़े और वो इनके साथ हुस्न सलूक यानी अच्छा बर्ताव करे तो ये बेटियां इसके लिए जहन्नम से आड़ बन जाएंगी। ये बेटियां सबके मुकद्दर में कहाँ होती हैं? जो घर अल्लाह को पसंद हो बस वहाँ होती हैं। जब रिज्क में तंगी महसूस हो तो गौर कर लिया करो कि माँ बाप के लिए दुआ करना तो नहीं छोड़ दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस किसी ने 2 लड़कियों की परवरिश की यहाँ तक कि वो बालिग हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत वाली उंगली और दरमियानी उंगली से इशारा करते हुए फरमाया कि मैं और वो शख्स इस तरह जन्नत में दाखिल होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बेटी पैदा होने पर खुशी करे तो वो खुशी करना 70 बार खाना काबा की ज़ियारत करने से अफजल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदावंद आलम औरतों पर मर्दों से ज़्यादा मेहरबान है, और अगर कोई मर्द अपनी महरम ख़वातीन में से किसी का दिल खुश करे तो खुदावंद आलम रोज़े क़यामत इसका दिल शाद करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी के यहाँ बेटा पैदा होता है तो अल्लाह ताला इस बच्चे से फरमाता है कि जा और अपने बाप का बाजू बन जा, मगर जब बेटी पैदा होती है तो अल्लाह पाक इस बच्ची से मुखातिब होकर फरमाते हैं कि मुझे कसम है अपनी ज़ात की, आज से मैं खुद तेरे बाप का बाजू हूँ। इरशाद बारी ताला है कि तुम्हें जो मुसीबत पहुँचती है वो तुम्हारे अपने ही हाथों के किए हुए कामों की वजह से पहुँचती है। तुम्हारे बहुत से कामों से तो वो वैसे ही दरगुजर फरमाता है। बेटियों का दुख समझना तो बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि इनके लिए तो इसी घर में जगह नहीं रहती जहाँ वो पैदा होती हैं। बेटियों को हमेशा कहा जाता है, सियानी बनो, तुम्हें दूसरे घर जाना है। काश कोई बेटों को भी कहे, सियाने बनो, कोई तुम्हारे लिए घर छोड़ कर आएगा। बेटे अगर औलाद नौरीना होते हैं तो बेटियां भी औलाद नगीना होती हैं, और इन नगीनों को ठेस नहीं लगनी चाहिए, चाहे वो अपनी हो या पराई। किसी की बेटी पर उंगलियां उठाने से बेहतर है अपनी बेटी के नसीब से डरा जाए। बेशक जो तुम करते हो वही पाते हो। किसी की बेटी की जिंदगी खराब करना एक कर्ज है जो एक ना एक दिन आपकी बेटी को अपनी जिंदगी से अदा करना पड़ेगा। औरत की इज्जत करो, क्योंकि कुरान पाक ने खुद औरत को अपनी पसंद नापसंद जाहिर करने का पूरा हक दिया है। इस्लाम में 2 रोटी और 2 जोड़े कपड़े देने पर मर्द को औरत पर हाकिम करार नहीं दिया गया। ये 2 रोटी और 2 जोड़े वो अपने बाप के घर ज़्यादा इज्जत और मान से लेती थी। इस्लाम ने मर्द को नान नुक्ते के साथ साथ इसकी इज्जत और हुर्मत की भी जिम्मेदारी दी है। लोग कहते हैं कि ससुराल बुरा नहीं होता। वाकई ही ससुराल बुरा नहीं होता, पर वहाँ पर मौजूद लोगों के रवैये बुरे होते हैं। अगर वो अच्छे हों तो ससुराल औरत को कभी बुरा ना लगे। जब बेटियां कमारी होती हैं तो घर की रौनक होती हैं।
اور جب وہ سسرال چلی جائیں تو وہاں کی زینت بن جاتی ہیں۔ ہم نے بیٹوں کو تو ہمیشہ باپ کی زمین بانٹتے دیکھا ہے، مگر بیٹیاں وہ واحد رشتہ ہیں جن کو ہمیشہ باپ کا دکھ بانٹتے دیکھا ہے۔ بیٹیاں تو رحمت ہوتی ہیں، باپ کا درد سمیٹتی ہیں، ماں کے آنسو پونچھتی ہیں، بھائی کے دکھ لے کر ان پر اپنے سکھ لٹا دیتی ہیں۔ یہ بیٹیاں تو پریوں کے جیسی ہوتی ہیں، اللہ کی رحمت بن کر ماں باپ کے آنگن میں آتی ہیں، اپنی باتوں سے، اپنی شرارتوں سے آنگن کو مہکاتی ہیں اور رونق بخشتی ہیں، اور پھر ایک دن پریوں کی طرح چلی جاتی ہیں۔ کسی اور کے آنگن کو رونق بخشنے کے لیے پریاں بھلا ہمیشہ کب ساتھ رہتی ہیں؟ یہ پریاں تو بس کچھ دیر کے لیے بسیرا کرتی ہیں، لیکن اپنی خوشبو اور یادیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ جاتی ہیں۔ بہت چنچل، بہت خوشنما سی ہوتی ہیں بیٹیاں، نازک سا دل رکھتی ہیں، خاموش سی ہوتی ہیں بیٹیاں، بات بات پر روتی ہیں، نادان سی ہوتی ہیں بیٹیاں، رحمت سے بھرپور اللہ کی نعمت ہے بیٹیاں، گھر بھی مہک اٹھتا ہے جب مسکراتی ہیں بیٹیاں، ہوتی ہے عجیب سی کیفیت جب چھوڑ کے جاتی ہیں بیٹیاں۔ بیٹی کی قسمت میں اگر دکھ ہے اور وہ اپنے گھر میں خوش نہیں ہے تو آج ہی گھر میں ایک عمل شروع کر دو، اللہ پاک اس کی قسمت کو ایسے بدل دے گا کہ تم اس کا شکر ادا کرتے تھک جاؤ گے مگر ادا نہیں کر پاؤ گے، اور وہ یہ ہے کہ تم گھر میں درود پاک پڑھنا شروع کر دو کہ اس کی برکت سے اللہ گھر میں ہر مصیبت کو دور فرما دے گا۔ بیٹیوں کے معاملے میں اللہ سے ڈرو، ان کے نصیب سے ڈرو کہ وہ رب ان کو کسی امتحان میں نہ ڈال دے۔ وہ رب کسی کو نوازتا ہے تو دینے کی انتہا کر دیتا ہے، اور جب واپس لینا چاہتا ہے تو سب کچھ لے لیتا ہے۔ ڈرو اس رب سے اور بیٹی کا دل مت دکھانا اور نہ ہی اس کو رلانا کہ بیٹی جب روتی ہے تو اللہ پاک اپنی رحمت کا سایہ اس کے گھر سے اٹھا لیتا ہے اور اس گھر میں برکت نہیں رہتی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اتنے خشک بھی نہ بنو کہ توڑ دیے جاؤ اور اتنے نرم بھی نہ بنو کہ نچوڑ دیے جاؤ۔ ان کے ہونے سے بخت ہوتے ہیں، باپ گھر کے درخت ہوتے ہیں، یتیمی ساتھ لاتی ہے زمانے بھر دکھ، سنا ہے جب باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی نہیں چبھتے۔ اپنے ماں باپ سے اونچی آواز میں بات مت کیا کرو، جس دن وہ خاموش ہو گئے اس دن تم ان کی آواز سننے کو بھی ترسو گے۔ اللہ سب کی اولاد پر ان کے ماں باپ کا سایہ سلامت رکھے، آمین۔ اس دنیا میں سب برے لوگ ایک جیسے ہوتے ہیں، بس ان کے ڈسنے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے۔ کسی کا دل اتنا مت دکھاؤ کہ وہ اللہ پاک کے سامنے تمہارا نام لے کر رو پڑے، کیونکہ ٹوٹے ہوئے دل سے نکلی عرش تک جاتی ہے۔ والدین کی وفات کے بعد حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار آپ کی بہن اور بیٹیاں ہیں، ان کا خیال کیا کرو، یہی ان کے حق میں کیا گیا آپ کا سب سے اچھا فیصلہ ہوگا۔ غرور کرنا چھوڑ دیں اور جھکنا سیکھ لیں، کامیابی آپ کے قدم چومے گی، کیونکہ اللہ پاک کو عاجزی بہت پسند ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہے۔ شکریہ۔